बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 मई 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वज़ीर दाखिला का जद्दा हज टर्मिनल का दौरा, मक्का रूट मंसूबे का जायज़ा लिया। वज़ीर दाखिला और आला हज कमेटी के सरबराह शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ ने जद्दा हज टर्मिनल का दौरा किया और आज़मीन को फराहम की जाने वाली खिदमात का तफसीली जायज़ा लिया। सऊदी खबरस्तान एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वज़ीर दाखिला के हमरा नायब गवर्नर मक्का मुकर्रमा शहज़ादा सऊद बिन मशाल बिन अब्दुल अज़ीज़ और दीगर आला हुकाम भी मौजूद थे। वज़ीर दाखिला और उनके वफद को मक्का रूट प्रोग्राम के तहत आने वाले आदमीन को फराहम की जाने वाली खिदमात के बारे में तफसीली तौर पर मुतला किया गया। मक्का रूट इनिशिएटिव के जरिए आने वाले आदमीन की इमिग्रेशन की कार्रवाई उनके मुल्कों में ही कर ली जाती है, जिससे उन्हें यह सहूलत मिलती है कि सऊदी अरब पहुँचने के फौरी बाद उन्हें हवाई अड्डे से मक्का मुकर्रमा या मदीना मुनव्वरा में उनकी रहायश गाहों तक पहुँचा दिया जाता है। मक्का रूट मनसूबा सऊदी विजन 2030 के अहम प्रोग्रामों में से एक है, जिसका मकसद आज़मीन हज को हर मुमकिन सहूलत फराहम करना है ताकि उनका सफ़र हज मिसाली बने। मंसूबे का आगाज़ तजर्बाती तौर पर 2017 में मलेशिया से किया गया था, जिसकी कामयाबी के बाद दूसरे साल इनिशिएटिव के दायरे में तोसी करते हुए इंडोनेशिया को भी शामिल किया गया। प्रोग्राम के आगाज़ में बैरून मुल्क से आने वाले आदमीन के इमिग्रेशन की कार्रवाई उनके मुल्कों में ही की जाती थी। उसके बाद जो है खिदमात में इजाफा करते हुए उनके सामान की बुकिंग को भी शामिल कर लिया गया, जिससे ये सहूलत हुई कि आज़मीन हज को जद्दा या मदीना मुनव्वरा के एयरपोर्ट से डायरेक्ट उनके होटलों में पहुंचा दिया जाता है, जबकि उनका सामान भी मुतल्लिका इदारे के ज़रिए उनके होटलों में पहुंचा दिया जाता है। मक्का मुकर्रमा खातून आज़म हज की आंख का बर वक्त ऑपरेशन बेनाई बहाल। मक्का मुकर्रमा में मसरी आज़म हज खातून को बर वक्त तिब्बी इमदाद की फरहमी से उनकी बेनाई ख़त्म होने से बच गई। मक्का सेहत मरकज़ में मौजूद माहिर इमराज़ चश्म ने फौरी ऑपरेशन किया, जो कामयाब रहा और बेनाई बहाल हो गई। सऊदी खबरस्तान एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत सेहत की जानब मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में आज़म हज को फौरी तिब्बी खिदमात की फरहमी का खुसूसी एहतमाम किया गया है, जिसके तहत दोनों मुक़द्दस शहरों में हॉस्पिटल और तिब्बी मराकज़ कायम किए हैं। इसके अलावा फ़र्स्ट एड यूनिट्स भी शहर के मुख्तलिफ मकामात पर मुतय्यन किए गए हैं। मक्का तिब्बी मरकज़ में माहिर इमराज़ चश्म डॉक्टर उसामा सईद अल उमरी ने बताया कि मसरी आज़म हज खातून को मरकज़ में लाया गया, जिनकी आंखों में मोतियाँ बिगड़ने की वजह से उनकी बेनाई ख़त्म होने के करीब थी। डॉक्टर उसामा का मज़ीद कहना था कि आज़म हज खातून का तफसीली तिब्बी मुआयना किया गया और मुआलिजीन की टीम ने यह फैसला किया कि उनकी आंख का फौरी ऑपरेशन करना ज़रूरी है, बसूरत दीगर बेनाई मुकम्मल ख़त्म हो सकती है। माहिरीन की टीम ने ऑपरेशन से पहले खातून के मेडिकल टेस्ट किए, उसके बाद मोतिये का ऑपरेशन करने के बाद लेंस की पैवनकारी का अमल मुकम्मल किया, जो कामयाब रहा। डॉक्टर ओसामा का कहना था कि ऑपरेशन के कुछ देर बाद ही मरीज़ा की हालत बेहतर होने पर उन्हें हॉस्पिटल से रुखसत कर दिया गया। बर वक्त भी इमदाद मुयसर आने से उनकी बेनाई मुकम्मल तौर पर बहाल हो गई। मस्जिद हरम में आज़मीन की सहूलत के लिए बरकी गाड़ियाँ। हरमैन शरीफ इंतज़ामिया ने मस्जिद हरम में बरकी गाड़ियों की सहूलत का आगाज़ कर दिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक ये सहूलत बुज़ुर्ग और माज़ूर लोगों के लिए अलावा तमाम आज़मीन के मनासिक की अदायगी को आसान बनाने के लिए है। बरकी गाड़ियों की सहूलत यकसा ट्रांसपोर्ट प्लेटफॉर्म के जरिए फराहम की जा रही है, जहाँ तवाफ़ के लिए बरकी गाड़ी 100 रियाल में दस्तियाब है और उसी कीमत में सही के लिए भी, जबकि माज़ूर अफराद के लिए खिदमत मुफ्त फराहम की जाती है। नई गाड़ियाँ जदीद तर्ज के डिज़ाइन की हामिल हैं, जो सलामती और राहत को मद्देनज़र रखते हैं और महफूज और मुनज़्ज़म नक़्ल हरकत का माहौल फराहम करती हैं, जो मस्जिद हरम में हाजियों के तजर्बे को मज़ीद बेहतर बनाती हैं। जद्दा एयरपोर्ट इंतज़ामिया का मुसाफिरों को इंतबाह, कौन सी अशिया लाना मना है। जद्दा इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने सऊदी अरब आने वाले मुसाफिरों को तंबीह की है कि मुख्तलिफ नौइयत की ममनूआ अशिया अपने साथ ना लेकर आएँ, ताकि किसी मुश्किल सूरत हाल का सामना ना करना पड़े। अखबार 24 के मुताबिक एयरपोर्ट इंतज़ामिया की जानब से ममनूआ अशिया की लिस्ट जारी की गई है, जिनकी पाबंदी करना तमाम मुसाफिरों के लिए बेहद ज़रूरी है। जारी की जाने वाली ममनूआ अशिया में सर फहरिस्त हर किस्म की मंशियात, जिनमें अल्कोहल वाले मशरूबात भी शामिल हैं, और बिजली का झटका लगाने वाली अशिया जिनसे करंट लगता है। ऐसे कलम और निगाह या धूप में इस्तेमाल होने वाले चश्मे जिनमें हसास कैमरे लगे हों, जिन्हें गैर कानूनी और जासूसी के मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक पाइप जिसमें नशावर ममनूआ मवाद और मुज़र सेहत खुशबू शामिल हो। ममनूआ पोकर गेम जो जुए वगैरह में इस्तेमाल होते हैं। दीगर ममनूई अशिया में कीमती धातें और ख़ाम सोना, गैर अखलाकी सामान और अशिया सऊदी अरब में लाना कतई तौर पर मना है। एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने मुसाफिरों को हदायत की है कि किसी भी किस्म की जाली करेंसी, जादू के लिए इस्तेमाल होने वाली अशिया, तवीज़, कंडे लाना मना है।
اس کے علاوہ بڑی مقدار میں تجارتی مقاصد اشیاء خوردنوش بھی انفرادی طور پر مسافر اپنے ساتھ نہیں لا سکتے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب آنے والے مسافروں کو چاہیے کہ مذکورہ قوانین کا خاص طور پر خیال رکھیں اور آنے سے پہلے اس بات کی یقین دہانی کر لیں کہ ان کے پاس مذکورہ ممنوعہ اشیاء نہ ہوں، بصورت دیگر قانون شکنی تصور کیا جائے گا۔ مشاعر مقدسہ میں ہلال احمر کے سینکڑوں رضاکار تعینات۔ سعودی ہلال احمر نے ضیوف الرحمان کی خدمت اور مدد کے لیے 550 رضاکاروں کی خدمات مہیا کی ہیں۔ حج ایام کے دوران مکہ مکرمہ اور مشاعر مقدسہ میں حجاج کی خدمت میں پیش ہوں گے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ہلال احمر نے رضاکاروں کو گروپس میں تقسیم کر کے انہیں مختلف ذمہ داریاں تفویض کی ہیں تاکہ اللہ کے مہمانوں کی خدمات بہتر طریقے سے کی جا سکیں۔ ہلال احمر کے مطابق 400 رضاکاروں کی ایمرجنسی طبی امداد کی ذمہ داری دی گئی ہے جنہیں اس شعبے میں کام کرنے کا تجربہ ہے، جبکہ 150 رضاکاروں کو مختلف امدادی کاموں کے لیے مخصوص کیا گیا ہے۔ 30 رضاکار لاجسٹک سروسز جس میں بیمار حجاج کو ویل چیئر کی سہولت فراہم کی جائے گی، جبکہ 13 رضاکار میڈیا سروسز فراہم کریں گے۔ رضاکاروں کا اہم شعبہ ترجمانوں پر مشتمل ہے، جس کے تحت 9 زبانوں کی سہولت فراہم کی گئی ہے تاکہ وہ مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے حجاج کی بہتر طور پر مدد کر سکیں۔ ترکی میں 9 سالہ سعودی بچہ دریا میں بہہ گیا، تلاش جاری ہے۔ ترکی میں سعودی سفارتخانے نے کہا ہے کہ سعودی بچہ ترکی کے قصبے اوزون گول میں دریائے ہالدیزان میں گر گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سفارتخانے نے کہا کہ واقعے کی پیش آتے ہی بچے کے اہل خانہ کے ساتھ ترکی کی متعلقہ حکام سے فوری طور پر رابطہ کیا ہے۔ ترک حکام علاقے اور اس کے نواح میں وسیع پیمانے پر تلاش کی کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ سفارتخانے نے کہا ہے کہ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ یہ کوششیں کامیابی سے ہمکنار ہوں۔ خیال رہے کہ 9 سالہ سعودی بچہ فیصل رمزی الشیخ کے دریائے ہالدیزان میں بہہ جانے کا واقعہ ترکی کے صوبے طرابزون کی تحصیل چیکارا میں پیش آیا، جس پر ترک مقامی حکام نے فوری توجہ دی ہے اور گزشتہ 3 دن سے مسلسل تلاش اور بچاؤ کی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ طرابزون کی مقامی انتظامیہ نے 100 سے زائد لوگوں پر مشتمل امدادی ٹیمیں، جن میں رضاکار، مقامی شہری، سول ڈیفنس اور طبی اہلکار شامل ہیں، تعینات کیے ہیں تاکہ بچے کو تلاش کیا جا سکے جو اپنی فیملی کے ساتھ سیاحتی دورے کے دوران دریا میں بہہ گیا۔ یہ المناک واقعہ اس وقت پیش آیا جب بچہ اپنی فیملی کے ساتھ دریا کے قریب ایک ٹورسٹ اسپاٹ پر موجود تھا، جہاں اچانک شدید بارش شروع ہو گئی جس کے باعث وہ لاپتہ ہو گیا۔ سعودی وزارت اسلامی امور کی عازمین حج کے لیے 24 گھنٹے مفت وہ ہیلپ لائن۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے عازمین حج کے سوالات کا جواب دینے اور انہیں مذہبی رہنمائی فراہم کرنے کے لیے، جس میں حج سے متعلق فتویٰ شامل ہے، مفت ہیلپ لائن کا آغاز کر دیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق اس ٹول فری ہیلپ لائن کا نمبر 2451000800 ہے۔ یہ سروس عازمین حج کے لیے ہفتے کے 7 دن اور 24 گھنٹے دستیاب رہے گی۔ یہ سروس 10 زبانوں میں رہنمائی فراہم کرے گی، جن میں عربی، انگلش، فرانسیسی، ترکی، اردو، انڈونیشیائی، بنگلہ، ہausa اور سوڈان میں بولی جانے والی جو زبان ہے، امراہک اور ہندی زبان شامل ہے۔ عازمین حج کے لیے مفت ہیلپ لائن وزارت کے ان انیشیٹو میں سے ایک ہے جن کا مقصد حج کے ارکان کی ادائیگی کے لیے اسلامی اصولوں کے مطابق سہولت پیدا کرنا ہے۔ چند ماہرین کے گروپ سے براہ راست رابطے کے ذریعے، جہاں پروفیشنل مترجم بھی موجود ہوں گے، ہیلپ لائن کی مدد سے جو عازمین حج ہیں ان کو قابل اعتماد جو مذہبی جو معاونت ہے وہ فراہم کی جائے گی۔ عید الاضحیٰ پر تمام سعودی عرب کے مذبح خانوں میں آن لائن بکنگ کا سسٹم متعارف کروا دیا گیا۔ وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت نے عید الاضحیٰ کے حوالے سے سعودی عرب کے تمام مذبح خانوں میں آن لائن بکنگ سسٹم متعارف کروایا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت ماحولیات کا کہنا ہے کہ اپائنٹمنٹ سسٹم کا مقصد لوگوں کو سہولت فراہم کرنا ہے تاکہ وہ بغیر کسی تاخیر اور رش کے اپنے مقررہ وقت پر مذبح خانے آئیں اور قربانی کرنے کے بعد سکون سے واپس چلے جائیں۔ مذبح کے لیے پیشگی بکنگ کا آغاز ذی الحجہ کی 1 تاریخ سے کر دیا گیا ہے تاکہ لوگ اپنی آسانی کو سامنے رکھتے ہوئے بکنگ کرا لیں۔ خیال رہے عید الاضحیٰ میں جو قربانی ہے وہ کرنے والوں کو کافی دقت کا سامنا کرنا ہوتا ہے۔ جانوروں کو لے کر قطار میں کھڑے ہونے کے بعد باری آنے پر مذبح خانے کی کھڑی جو قطار ہے اس میں لگنا پڑتا ہے تاکہ ذبح ہونے والے قربانی کا گوشت حاصل کر سکیں۔ سعودی میڈیکل ٹیم نے ایرانی عازمین حج کی جان بچا لی۔ مکہ مکرمہ کے کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی کی میڈیکل ٹیم نے ایرانی عازم حج کی جان بچا دی۔ آج نیوز کے مطابق مکہ مکرمہ میں طبی یونٹ کے ہنگامی مرکز پر ایک ایرانی عازم حج کو لایا گیا جسے سینے میں درد کی شکایت تھی۔ میڈیکل سٹی کی طبی ٹیم نے عازم حج کا معائنہ کیا جس میں معلوم ہوا کہ علامات دل کے دورے کی ہیں۔ ابتدائی رپورٹ کو دیکھتے ہوئے مریض کو فوری طور پر دل کے وارڈ میں منتقل کر دیا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے بروقت آپریشن کیا جو کامیاب رہا۔
वाज़ेह रहे, सऊदी वज़ारत सेहत ने हज ऑपरेशन के लिए मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा के अलावा हज टर्मिनल और बड़ी सरहदी चौकियों पर मेडिकल सेंटर्स कायम किए हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।